बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। मेरे साथ आज सुहेल रशीद साहब मौजूद हैं और कुछ हम बात करेंगे ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जवाब आया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस से, चीफ जस्टिस ऑफिस से इमरान खान के ख़त के रिस्पांस में, बड़ा मानी खेज किस्म का और मैं तो कहूँगा कि पॉलिटिकल टाइप नेचर का ये जवाब है। सुहेल रशीद साहब, समा टीवी से इनका ताल्लुक है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनसे बात करते हैं। सुहेल साहब, ये क्या किस तरह से आप इसको बतौर कोर्ट रिपोर्टर कैसे देखते हैं इस जवाब को? मैं बतौर कोर्ट रिपोर्टर इसको हैरानी से देखता हूँ, हैरत से देखता हूँ कि क्या ये वही चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा हैं जिनके अपने केस में सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो पहले मीडिया पे जाते थे और फिर चलते रहे। और मीडिया कोई ऐसा कोई शुद्र नहीं है इस सोसाइटी का। मीडिया इस स्टेट का एक बड़ा स्टेक होल्डर है। हमने बड़ी चीज़ें प्रोटेक्ट की है इस मुल्क में। हमने यहाँ पे उस वक्त भी आवाज़ उठाई जब सारे चुप होते थे, ठीक है, हम बतौर मीडिया। तो मीडिया पे पहले क्यों चल गई जी? मतलब मीडिया पे आपके कोर्ट में दायर होने वाली हर दरख्वास्त आपके फिक्स होने से पहले चलती है कि फ़लाँ बंदा इस मौक़िफ़ के साथ अदालत आया है और ये चाहता है, फ़लाँ बंदे ने खुला ख़त लिख दिया है अदालत को और वो ये चाहता है। और माजी में खुले ख़तों के ऊपर सो मोटो भी होते रहे हैं। बिल्कुल। अब आप कहेंगे जी माजी तो गलत है, चले माजी गलत है, आपकी बात कर लेते हैं। आपके केस में चीज़ें पहले मीडिया पे चलती रही हैं। तो वाकया ये है कि इमरान खान साहब की तरफ से जेल से एक ख़त आ गया, चीफ जस्टिस को लिखा गया जी कि हमारे साथ जो कुछ हो रहा है उस पर अफ़ज़ा अहसन ने एक दरख्वास्त दायर की थी और आपने उसको वापस कर दिया, तो इस पर हमें थोड़े से कंसर्न्स हैं। तो आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं और आपकी तरफ हम देख रहे हैं, तो आप इस सारे मामले का नोटिस लें जो कुछ हमारी तरफ हो रहा है और इंश्योर करें कि हमारे साथ कोई ज़्यादती न हो, इलेक्शन करीब है। अब इस ख़त के जवाब में था तो ये ख़त, लेकिन जो प्रेस रिलीज़ आई है जवाब में सुप्रीम कोर्ट की, उसमें ऐसे लिखा जाता है कि जैसे ना कोई मतलब वकूआ बड़ा जो है ना गुजरा है कि कोई दहशतगर्दी का कोई क्रिमिनल केस हो गया। कभी आपने हिसाब रखा है कि आपको कितने बज के कितने मिनट को कोई खत मिला है या कोई डॉक्यूमेंट मिला है? वो तो जब डिस्प्यूट होगा तब बंदा शो करता है कि जी मुझे इतने बजे मिला था। इसके नाम मिलने का या ऐसे तो कोई डिस्प्यूट नहीं था कि लिखा नहीं गया। यहाँ लिखा गया जी 1 सितंबर 2023 को 12:25 पर 7 सफ़ात की दरख्वास्त 77 सफ़ात चीफ जस्टिस पाकिस्तान के दफ्तर में मौसूल हुई। फ़ोटो कापियों वगैरह के साथ वो 84 सफ़ात पर मुश्तमिल है जो जर्द रंग की पेपर बुक की सूरत में है। सुप्रीम कोर्ट में दायरे के लिए इस्तेमाल की जाने वाली वो जैसी होती है वैसे ही ये कुछ दायर किया गया है और उसको यानी ख़त नहीं कहा गया, ताकि उसको एतराज़ बरता गया है कि इसको हम ख़त ही ना कहें। कहा गया जी कि पता नहीं आपने क्या भेजा है, तो उसमें लिखा गया है नीचे जाके जी कि ये हम पे बड़ा दबाव डालने की से तशबीह दी गई है कि जी चीफ जस्टिस को अपनी आईनी जिम्मेदारियों का बखूबी इदराक है, सब यकीन रखें इस चीज़ का, ना उन पर दबाव डाला जा सकता है, ना ही वो जानबदारी का मुजाहरा करेंगे। वो अपने फ़राइज़ की अदायगी और अपने मनसब की हल्फ की पासदारी करते रहेंगे। अच्छा, ये उन्होंने लिख के भेजा और मीडिया पे चले गए। इन्होंने उनके खत का जवाब नहीं दिया। हाँ जी। इन्होंने भी प्रेस रिलीज जारी किया मीडिया के लिए। हाँ जी, ठीक है, उनको जवाब पोस्ट रहे हैं ना, इन्होंने उनको खत का जवाब लिख के मीडिया को पब्लिक नहीं किया, इन्होंने प्रेस रिलीज जारी किया। सुप्रीम कोर्ट का काम माजरत के साथ, अदब के साथ प्रेस रिलीजें जारी करना नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का जो है ना मतलब तो राय इम्तियाज़ नहीं है। ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। और अगर एक पार्टी के लीडर ने यार जितना भी ज़्यादा उन्होंने कुछ गलत किया होगा, वो एक पार्टी के लीडर हैं, पाकिस्तान में उन्होंने हुकूमत की है, साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनके साइन से आपके पास ख़त आ रहा है और आप उसके लिए इतनी नागवारी का इजहार कर रहे हैं कि आपने सैटरडे को अपने सेक्रेटरी के ज़रिए एक प्रेस रिलीज जारी करवा दी। अदरवाइज ये वो रजिस्ट्रार और तर्जुमान के ज़रिए आती थी ना। हाँ जी, तर्जुमान सुप्रीम कोर्ट के मौजूद हैं और रजिस्ट्रार ऑफिस से कोई चीज़ आती थी तो वो पहुँचा देते थे। कोई भी मौक़िफ़ इस तरह का अगर कभी लाजमी देना हो तो अपने सेक्रेटरी से उन्होंने ये प्रेस रिलीज जो है जारी करवा दी कि जनाब बड़ा। अच्छा सुनील साहब, ये सुप्रीम कोर्ट के लोगों के ऊपर जो एक आयत कुरान मजीद की तहरीर है, फ़हुकुम बैनुन्नास बिल हक़, इसका क्या तर्जुमा और ये पूरी आयत क्या है? थोड़ा सा इसके ऊपर भी रोशनी डालें। देखें, ये सुप्रीम कोर्ट के लोगों पे लगी हुई है और इस प्रेस रिलीज के टॉप पे भी ये लगी हुई है कि जी लोगों के साथ ना, लोगों के दरमियान आप जो है ना, ये दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए था, ए दाऊद हमने तुझे ज़मीन में बादशाह बनाया है, बस तुम लोगों में इंसाफ से फैसला किया करो। ठीक है, बस तुम लोगों में इंसाफ से फैसला किया करो का जो पोर्शन है ना, फ़हुकुम बैनुन्नास बिल हक़, ये सुप्रीम कोर्ट के लोगों पे लगाया गया है। इसका अगला जो पोर्शन है ना,
اس کا ترجمہ ہے اور نفس کی خواہش کی پیروی نہ کرو. ٹھیک ہے. اچھا. اللہ کے کلام میں نا اس لیے کہتے ہیں کہ بہت بڑی ترتیب جو ہے نا سب سے بڑی چیز اس میں ہے کہ اللہ نے ایک بات جہاں پہ کی, آپ دیکھیں بات انصاف کی ہو رہی تھی, ساتھ ہی کیوں کی کہ نفس کی خواہش کی پیروی نہ کرو. اللہ کو اچھی طرح پتا تھا کہ بندہ انصاف کرتے ہوئے نا نفس اس کا غالب آئے گا کہ اس بندے تو میرے نال ٹھیک نہیں سی کیتا, میں اس نو ملنا. تو یعنی کہ یہ اس سے تاثر یہ مل رہا ہے کہ وہ جو 2019 کا ریفرنس تھا اس کا بیسیکلی غصہ اتارا گیا اس پریس ریلیز سے اور اوورال آبزرویشن سے, ان کے اوورال اب تک کے کنڈکٹ سے یہ بڑا واضح ہو رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے بڑے ناداں ہیں اور دل میں ان کے لیے بھرا رنجش رکھتے ہیں, اور جس کا اب اظہار کسی نہ کسی صورت میں سامنے آ جاتا ہے. اب اگر کل کو ہمیں نوٹس ہو جائے کہ آپ نے یہ باتیں کیوں کی, ہم پریس ریلیز پبلک پریس کے لیے کی گئی ہے, ہم اس کو ڈسکس کریں گے. باقی جی پبلک ہے جو پبلک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے, ہم اسے ڈسکس کریں گے. ایگزیکٹلی. ویسے تو جج کو تو خود کہتے ہیں کہ جی فیصلوں کے ذریعے بولنا چاہیے, ہمارا کام میڈیا پہ آنا نہیں ہے. بولتے ہیں, ان کے فیصلے بھی بولتے ہیں, ان کے فیض آباد دھرنا کیس میں ان کا فیصلہ ہی بولتا ہے اور وہ ان کا تعارف ہے, وہ ان کا ٹائٹل ہے. تو اس فیصلے کے اوپر جو کوئی بات کرتا ہے تو کرتا ہے نا, پھر مانا جاتا ہے کہ اس کی بڑی وہ. لیکن آپ ان فیصلوں کو چھوڑ کے جب آپ دیکھیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہ خوش نصیب ہیں کہ جن کے اوپر جب برا وقت آیا تو ان کے لیے اس سوسائٹی نے, اس میڈیا نے پورا اپنا زور لگایا, رسک پہ ڈالا لوگوں نے خود کو کہ ان کے, اور لوگ مجھے یاد ہے لکھا کرتے تھے کہ ہم نے ان کے چیف جسٹس بننے تک پہرا دینا ہے. کیوں پہرا دینا ہے؟ لوگوں کی آپ سے امیدیں تھیں سر, لوگ آپ سے چاہتے تھے کہ آپ بنیں گے تو آپ آئین و قانون کی بات کرنے والے ہیں, تو ہم آپ کو غیر قانونی طور پہ نہیں ہٹانے دیں گے. تو آپ آئیں گے تو ملک میں آئین اور قانون کا بول بالا صحیح معنوں میں ہوگا اور آپ حق کو انصاف کے ساتھ فیصلے کریں گے. یہ پریس ریلیزیں مایوس کریں گے. دو چیف جسٹس تھے جن سے بڑی امیدیں تھیں قوم کو, دونوں نے ہی اب تک مایوس کیا ہے. افتخار چودھری صاحب سے بحالی کے وقت بڑی امیدیں لگائیں, پھر جنہوں نے امیدیں لگا کے بحال کروایا سب سے پہلے وہ سائڈ پہ ہوئے کہ نہیں بھائی یہ تو اور ہی کام بن گیا, یہاں پہ کوئی اور چیز شروع ہو گئی ہے, تو پولیٹیکل سے معاملہ شروع ہو گئے, تو وہ ایجنڈا ہی نہیں ہے جس کے تحت ہم نے ان کو بحال کروایا تھا. اب قاضی صاحب سے قوم کو بڑی امیدیں تھیں. ہمارے محترم ساتھی صدیق جان صاحب بھی کہتے تھے کہ جی آپ دیکھیے گا آگے جا کے ہوگا کیا. تو جو تاثر ہے کہ جی قاضی صاحب جو ہے نا وہ زیادتیوں کا ازالہ نہیں کریں گے, بالکل کریں گے, ایسے ہوگا ویسے ہوگا. تو وہ صدیق جان صاحب کو بھی کہیں گے جس طرح کہ اپنے فتوے پر رجوع کریں. وہ دیکھیں سب کے لیے یہ مایوس کن صورتحال ہے نا. ہم یہ نہیں کہتے, آپ اس کو پریس ریلیز کے بجائے یار کنسیڈر کر لیتے نا کہ اگر ان کی کوئی جینوئن پٹیشن ہے تو ٹھیک ہے. آپ انہیں کہہ رہے ہیں جی آپ کے وکلا بڑی مؤثر پیروی کیسز کی کر رہے ہیں, تو آپ کو خط لکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ ویسے وہ اور کچھ نہ کرتے, جو اعتراض اسد صاحب نے چیمبر اپیل دائر کی ہوئی ہے رجسٹرار اعتراضات کے خلاف, وہی فکس کر دیتے کسی جج کے سامنے. وہ تو چیمبر انہیں نہیں مرضی, وہ درخواست نہ فکس ہونے پہ ہی یہ لیٹر لکھا گیا ہے نا. ہاں جی, وہ اپنے وکلا کے ذریعے مطلب ایک طرح سے انڈائریکٹلی آئے تھے آپ کے پاس, وہ درخواست واپس ہو گئی ہے سر. اس کے بعد انہوں نے لیٹر لکھا ہے کہ جی یہ معاملہ اس طرح ہے. تو جیل سے خطوط آتے رہے ہیں. جسٹس ستر من اللہ کے پاس جیل سے ایک نا خاتون تھی غالباً یا کوئی بندہ تھا, اس نے خط لکھا کہ جیل میں یہ زیادتیاں ہو رہی ہیں, کھلا خط تھا. اس کو انہوں نے پٹیشن میں کنورٹ کیا جی, اور اس کے بعد پتہ کتنی لینڈ مارک ججمنٹ آئی جیل خانہ جات کے حوالے سے. ایک شیری مزاری صاحبہ تھی اس وقت انسانی حقوق کی وزیر, ان کو بلایا گیا, ایک کمیشن قائم کیا گیا. وہ کمیشن باقاعدہ اب کام کرتا ہے اور اس فیصلے پر پتہ نہیں عمل درآمد ہوا یا نہیں. ہر جیل میں نا فیسیلیٹیشن سینٹرز قائم ہونے تھے, ٹھیک ہے, جو اس چیز کو نا ہیومن رائٹس منسٹری کے سیل قائم ہونے تھے جو نظر رکھیں گے کہ وہاں پہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہ ہو رہا ہو. تو کھلے خط بعض دفعہ جو ہے نا, جو جیل کے اندر بندہ بیٹھا ہوتا ہے اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا, کیا پتا کن حالات کا شکار ہے کہ اس نے خط کا ہی سہارا لیا ہو. بہرحال جی خط کے کنٹینٹس کے اوپر تو سپریم کورٹ نہیں گئی, اس کے صفحوں پہ, اس کی ٹائمنگ پہ, اس کے جس پیپر بک کون سے کلر کی تھی اور وہ لفافہ کون سے کلر کا تھا, ان چیزوں کے اوپر کافی فوکس رہا سپریم کورٹ کا. اب دعا کرتے ہیں, ویسے تو ایکسپیکٹیشنز کہا جاتا ہے کہ آلویز ہرٹ, تو یہ جس کو بھی ایکسپیکٹیشن تھی یقیناً وہ انہیں اب چسپ تو آ رہی ہوگی. بہرحال وہ دیکھیں, بہرحال جیسے قاضی صاحب نے, فائز عیسیٰ صاحب نے, چیف جسٹس نے محترم نے الیکشن کے لیے ایک ڈیٹ فائنلائز کرا کے کافی ساری وہ چین گوئیاں ختم کی ہیں. ان الیکشنز کو اگر سب کے لیے ایکسیپٹیبل بنانے کے لیے بھی کچھ احکامات یا کوئی چیزیں جو ہے نا اس طرح کی وہ کار گزرتے ہیں کہ جس سے ابھی جو جماعتیں ان کی طرف دیکھ رہی ہیں یا لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں
उनको कुछ लगता है कि यार नहीं, आप जो है ना चीफ जस्टिस ने इस मामले को टेक अप कर लिया है, ये मामला बड़ा शफाफ हो। पर मुझे तो लगता है मामला शफाफ होने से यार किसी का नुकसान है, किसी का नुकसान, किसी स्टेक होल्डर का नुकसान नहीं है। और मामला ना शफाफ कोई, होने से अच्छा कोई भी सुकून सियासी चीजें जमात चलेंगी। नहीं है जो ये कहेगी कि इलेक्शन शफाफ नहीं होना चाहिए। जी, सब ये सब कहेगी कि जमातें शफाफ होना चाहती चाहिए। हैं, हर स्टेक होल्डर चाहता है शफाफ इलेक्शन हो, ताकि उसके बाद इस्तेकाम आए, मुल्क आगे बढ़े। खुद आपको चीफ याद जस्टिस रखा साहब की जाए, भी यही ख्वाहिश होगी कि इलेक्शन शफाफ हो। इलेक्शन ईयर में चीफ जस्टिस और बंदा और लोग इलेक्शन से पहले शिकायत कर रहे हों और वो खत के रंग की कापी देख रहे हों, रंग देख रहे होंगे किस रंग का था और कितने मिनट पे आया, तो ये दबाव है या नहीं है, तो वो मामलात और हो जाते हैं। ठीक है, आप खत को भूल जाएं, इग्नोर कर दें, आपने जवाब दे दिया है, अब आगे चलें। अब आखिर में मैं एक बात करता जाऊँ कि जो आप कह रहे हैं ना, लोग उनकी तरफ देख रहे हैं, शफाफ इलेक्शन होगा नहीं होगा क्या होगा, तो मैं कंक्लूड इस बात पे करूँगा, जैसे मैं पहले कह रहा था लोग इतनी तवक्कुआत ना रखें, अब भी कहूँगा जो देख रहे हैं वो शायद देखते ही रह जाएं, और अल्लाह मालिक है। बहरहाल आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल मज़ीद खबरों के साथ हाजिर होंगे। टिल देन अल्लाह हाफिज़।